अर्श पे पढ़ दिया। अच्छा भाई कमाल हो गया। क्या कहते हैं और क्या सुनते हैं आप लोग कि जोड़े आसमानों में बनते हैं। कितना बड़ा झूठ और फ्रॉड है जुमला। जोड़े आसमानों में बनते हैं। अगर जोड़े आसमानों में बनते हैं तो जमीन पे तलाक क्यों होती है? तो ये झूठ है। जोड़ा बस एक आसमान पे बना, अली का फातिमा के साथ। और कोई जोड़ा नहीं है। जोड़ा एक आसमान में बना। ठहर जाओ, बड़े पढ़े लिखे लोग हो। अच्छा रिश्ते इंसान खुद बनाता है ना। अच्छा कौन सा रिश्ते खुद बनाता है? ससुराली रिश्ता। ससुराली रिश्ता अनकहतों कबीलतों से बनाता है, तल्लकों से तोड़ देता है। खुद बनाता है, खुद तोड़ता है। लेकिन बाप इंसान अपना खुद नहीं बना सकता, अपनी माँ खुद नहीं बना सकता, अपना भाई खुद नहीं बना सकता। तो कमाल हो गया। तो कुछ वो रिश्ते हैं जो तुम बनाते हो, कुछ वो रिश्ते हैं जो अल्लाह बनाता है। जो रिश्ता बंदा बनाता है टूट जाता है, जो रिश्ता अल्लाह बनाता है वो नहीं टूटता। अली का फातिमा के साथ रिश्ता बंदे ने नहीं बनाया, अल्लाह ने बनाया। बड़े बड़े लिखे लोग हो, या अली तुम्हें मुबारक हो। इंदल्लाह का ज़वजा, अल्लाह ने तेरा निकाह फातिमा के साथ अर्श पे पढ़ दिया। और सुनो, नबी कह रहा मेरा अहले सुन्नत का बहुत बड़ा आलिम है, वो लिखता है वजअला सिदाक़ अहल अर्ज़। और सुनो अली, अल्लाह ने मेरी बेटी फातिमा का हक महल जमीन और आसमान को मुअय्यन किया। तो नहीं रहे। हक महल क्या है? हक महल वजअला सिदाक़ अहल अर्ज़। सुनो अली, अल्लाह ने मेरी बेटी फातिमा का हक महल जमीन और आसमान को मुअय्यन किया। भाई कमाल हो गया। रसूल अली को मुबारकबाद दे रहे हैं और कह रहे हैं सुनो अली, तुम्हारा निकाह अल्लाह ने अर्श पे पढ़ दिया और जमीन और आसमान को मेरी बेटी फातिमा का हक महल मुअय्यन किया है। मुझे आपने बुलाया, कराची फोन किया कि भाई अमजद साहब मेरे बेटे का निकाह आके पढ़ दे। मैं कराची से तुम्हारे बेटे का निकाह पढ़ने के लिए आया। मैंने दुल्हन की तरफ से 5 करोड़ रुपए मेहर लिखा। तुमने कहा आप पागल हो गए हैं, आपका स्क्रू ढीला हो गया, क्या कराची में गर्मी ज्यादा लग गई आपको? ये मेरा बेटा देगा कैसे? मेरी बात बड़े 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 पूरी ताकत से बैठा जाओ। ये बानिया मजलिस बैठे मेरे सामने, रहमान पूरा की बानिया मजलिस से। इन्होंने मुझे बुलाया कि मेरे बेटे का निकाह पढ़ दे। मैं इनके बेटे का निकाह पढ़ने के लिए कराची से आया। मैंने दुल्हन की तरफ से 5 करोड़ रुपए हक महल लिखा। इन्होंने मुझे पकड़ लिया कि भाई मौलवी साहब ये आपने क्या किया? मेरा बेटा 5 करोड़ रुपए कहां से अदा करेगा? मैंने कहा मुझे माफ करना, मुझे पता नहीं था कि तेरे बेटे की माली हैसियत नहीं है कि वो 5 करोड़ रुपए अदा कर सके। तो अब अल्लाह ने फातिमा का हक महल रखा है जमीन और आसमान। क्या तो अल्लाह के इल्म पे एतराज कर कि अल्लाह को अली की हैसियत का पता नहीं है, या फिर मान मेरा अली अल्लाह की जगह में जमीन और आसमान का
खालिक ले आता है खालिद से, मगर मुझको दुनिया में मेरा रिस्क मुझको दुनिया में मेरा रिस्क भाई अली रिस्क देता है अल्लाह की इजाजत से। अली रिस्क देता है अल्लाह की इजाजत से। मैं इस नंबर की कसम खा के कहता हूँ, हम अली से औलाद मांगने का हराम, हमने अली से तलक मांगी हराम। भाई मुझे नहीं मालूम, लेकिन इतना पता चल गया कि अल्लाह ने फातिमा का हक में रखा जमीन और आसमान, तो अल्लाह को पता नहीं था या फिर अल्लाह की निगाह में मेरा अली जमीन और आसमान का मालिक है। मेरा अली जमीन और आसमान का मालिक है। पानी आता है आसमान से, कनक निकलती है जमीन से। मूड खराब है तो बताओ भाई, मूड खराब है तो बताओ मुझे। मानते हो नहीं मानते अली से? पानी आएगा आसमान से, कनक निकलेगी जमीन से, और अली है जमीन और आसमान का मालिक। मुझे नहीं मालूम, अगर अली से मांगना हराम है तो निकालो इन आयतों को कुरान से। अल्लाह कुरान में कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वन्नाज़िआति ग़रक़न, वन्नाशिताति नशतन, वस्साबिक़ाति सबक़न, फस्साबिक़ाति सबक़न, फल्मुदब्बिराति अम्रन। कसम है रोजी देने वाले फरिश्तों की, कसम है खाना उगाने वाले फरिश्तों की, कसम है पानी बरसाने वाले फरिश्तों की। इतना बड़ा जुमला कह रहा हूँ कि अगर खड़े भी हो जाओ तो कीमत अदा नहीं कर सकते। कसम है औलाद देने वाले फरिश्तों की, कसम है जिंदगी देने वाले फरिश्तों की। और सुन्नी शिया किताबों में मेरे मोहम्मद ने कहा जाओ वल मलाइकतु खुद्दामुना, अली ये छोटे छोटे फरिश्ते हमारे नौकर हैं। तो नाराज क्यों हो? तुम नौकरों से मांगो, हमें मालिकों से। कुरान की छाँव में बातें होगी। अल्लाह आपको खुश रखे मेरे पाक नबी और पाक अली के सदक़े में। इसलिए कि हम तो खाते हैं इनका, खाते हैं ना। फिर वापस चलो बड़े पढ़े लिखे लोग और बड़े काम के जुमले। भाई कमाल हो गया, अल्लाह ने अर्श में निकाह पढ़ दिया। मालिक तूने पढ़ दिया, इजाजत नहीं ली? खालिक हूँ, वकील नहीं हूँ। बिल्कुल पढ़ेंगे। अगर शौहर और बीवी दोनों मासूम हो तुम्हारा भी पढ़ेंगे। अगर शौहर और बीवी दोनों मासूम हो तो अल्लाह ने अली का फातिमा के साथ निकाह पढ़ दिया। तो खबरदार इनसे उनको ना मिलाया करो जिनको ना अपने निकाह का पता ना अपने बाप का। वकील थोड़ी हूँ इजाजत लेके पढ़ूं। पढ़ दिया हमने पढ़ दिया। और अब अहले सुन्नत का बहुत बड़ा हाल है। देखो मैं सेकंड हैंड बात नहीं करता। सेकंड हैंड बात में लाहौर के मोमिनों के सामने सेकंड हैंड बात तो नहीं करूंगा। पढ़ता हूँ, किताब मेरे पास है। लाहौर में कहोगे लाहौर में दिखा दूंगा, कराची में कहोगे कराची में दिखा दूंगा। अरबी वर्जन से पढ़ रहा हूँ मैं, बड़े पढ़े लिखे लोग हो। हमने निकाह अर्श में पढ़ लिया। ज़ब्बिजिन नूर बिन नूर, मेरे मोहम्मद तू भी मस्जिद में उस निकाह की नकल दिखा दे। तू भी मस्जिद में उस
نکاح کی نقل دکھا دے. ہم نے عرش پہ پڑھ دیا, اب تو مسجد میں پڑھ دے. میرے محمد نے مسجد میں بیٹھ کے علی کا فاطمہ کے ساتھ نکاح پڑھا. عرش پہ اللہ نے پڑھا, عرش پہ محمد نے پڑھا. سبھی آپ کا بھی نکاح ہو گیا ہوگا. اچھا, آپ کا نکاح ایک مرتبہ ہوا یا 2 مرتبہ؟ ایک مرتبہ ہوا. دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں ان کا ایک نکاح ایک ہی مرتبہ ہوتا ہے. دنیا میں ہر ایک کا ایک نکاح ایک مرتبہ ہوتا ہے. منہ تو نہیں خراب ہو گیا؟ دنیا میں ہر ایک کا ایک نکاح ایک ہی مرتبہ ہوتا ہے. علی کا ایک نکاح 2 مرتبہ ہوا. بڑے پڑھے لکھے لوگ ہو, ہر ایک کا, ہم سب کا ایک نکاح ایک مرتبہ. اور علی وہ واحد ہے کہ جس کا ایک نکاح 2 مرتبہ. عرش پہ اللہ نے پڑھا, عرش پہ محمد نے پڑھا. تو علی کا ایک نکاح, توجہ, علی کا ایک نکاح 2 مرتبہ ہوا. ہمارا ایک نکاح 1 مرتبہ, ہر انسان کا ایک نکاح 1 مرتبہ. نسل بھی ایک طرف سے چلتی ہے, ایک نکاح 1 مرتبہ ہوتا ہے, اور نسل بھی ایک طرف سے چلتی ہے. میرے علی کا ایک نکاح 2 مرتبہ ہوا, نسل بھی 2 طرف سے چلی. توجہ رکھنا, علی کا ایک نکاح 2 مرتبہ ہوا. عرش پہ اللہ نے پڑھا, مسجد میں محمد نے پڑھا, نسلیں بھی 2 طرف سے چلی. زمین والے نکاح سے وہ سید ہے جو دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں, اور عرش والے نکاح سے وہ بارواں ہے جو غیبت میں بیٹھا ہوا ہے. میں نے دامنہ بیان کو سمیٹ دیا, آپ محفوظ رہے. ختم ہو گئی میری باتیں. نوجوان بھائی جو بچے بیٹھے, ان سے ایک سوال کروں گا میں. ایک بات پوچھوں, صرف ایک, ناراض تو نہیں ہوگے؟ پوچھوں, شادی ہو گئی نہیں ہوئی؟ اللہ ایام عطا کے بعد تمہاری شادیاں کروائے, اس لیے کہ میرے پاک نبی کی سنت ہے. اب شادی کے لیے حکم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فواحدہ, فَإِنْ خِفْتُمْ اللہ تعالیٰ سورہ النساء کی آئے, فَإِنْ خِفْتُمْ اللہ تعالیٰ فواحدہ, کرو 1 کرو 2 کرو 3 کرو 4 کرو, لیکن اگر عدل نہ کر سکو تو پھر ایک ہی کافی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دونوں میں برابری ضروری ہے. 2 شادیاں کرنی ہیں, دونوں بیویوں میں برابری ضروری ہے. میرے علی نے جب تک فاطمہ زندہ رہی دوسری شادی نہیں کی, اس لیے کہ کوئی عورت فاطمہ کے برابر تھی نہیں. اسی قانون کو جو اللہ نے بنایا کہ 2 اس وقت کرنا جب برابری کر سکو دونوں میں جب برابری کرو. جب دوسری شادی کرنا, جب تک خدیجہ زندہ رہی میرے محمد نے دوسری شادی نہیں کی. بتا دیا کہ کوئی بھی عورت ہو, کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو, خدیجہ کی غلامی کرے گی, برابری نہیں کرے گی. بات تو ابھی پوچھ رہا ہوں میں, جن کی شادی ہوئی ہے ان سے پوچھ رہا ہوں کہ بھئی آپ اگر 100 سال پہلے ہوتے تو آپ کی بیوی وہی ہوتی مسز جو آج ہے؟ 100 سال پہلے اگر ہوتے آپ لاہور میں, جب یہ دروازے لگے ہوئے تھے, کتنے دروازے تھے؟ 12 تھے غالباً, 12 دروازے. اس وقت اگر ہوتے 100 سال پہلے تو آپ کی بیوی وہی ہوتی جو آج ہے؟ منہ تو نہیں خراب ہوا, کوئی اور ہوتی نا. اچھا, آپ کے دوست کوئی اور ہوتا, کوئی لاہور کا نہ ہوتا, کراچی کا ہوتا, ملتان کا ہوتا, پشاور کا ہوتا, تو 100 سال پہلے آپ کی بیوی کوئی اور ہوتی, دوست کوئی اور ہوتا, لیکن بچے وہی ہوتے جو آج ہیں. بچے تو وہی ہوتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ خون کے ٹکڑے نہیں بدلتے. بات پہنچ گئی, گھبرائے تو نہیں, پریشان تو نہیں ہوئے بھائی. 100 سال پہلے تمہاری بیوی کوئی اور ہوتی, تمہارا دوست کوئی اور ہوتا, لیکن تمہارے بچے وہی ہوتے جو آگے. کیوں؟ اس لیے کہ خون کے ٹکڑے نہیں بدلتے, ساتھ ہی بدل جائے گا, پنجتن نہیں بدلے گا. میرے دوستوں, میرے بزرگوں, میں نے دامن بیان کو سمیٹ دیا. ختم ہو گئی. جہاں پہ آج رک رہی ہے انشاءاللہ کل یہیں سے اٹھے گی.
تو خبردار ان سے ان کا مقابلہ نہ کیا کرو جو نجاستوں کے ڈھیر میں آئے، جو نجاستوں کے ڈھیر میں آئے ان سے ان کا مقابلہ نہ کیا کرو۔ میں جب پیدا ہوا تو نجس تھا، میں جب پیدا ہوا اپنی مثال دے رہا ہوں، جب پیدا ہوا تو نجس تھا، اگر نجس نہ ہوتا تو مجھے غسل ولادت کیوں دیا جاتا؟ غسل ولادت دیا جاتا ہے نا، ہم جب پیدا ہوتے ہیں تو نجس ہوتے ہیں، تو جب پیدا ہوا تو نجس تھا، جس جگہ پہ آیا وہ جگہ بھی نجس ہو گئی۔ کسی چھوٹی تاریخ میں دکھلاؤ کہ علی کی ولادت کے بعد کعبے کی زمین کو پاک کیا گیا ہو۔ جیسا پاک کعبہ ویسا پاک علی، ویسا پاک کعبہ ویسا پاک علی۔ قرآن صحفاً مطہرہ، قرآن پاک ہے، قرآن پاک ہے۔ اچھا پاک قرآن ہے، پاک قرآن، آپ اس کو نجس جزدان میں رکھیں گے؟ نہیں رکھیں گے۔ جزدان تو پتہ ہے نا وہ کپڑا جس میں قرآن رکھا جاتا ہے، لاہور کے پڑھے لکھے لوگ میرے سامنے بیٹھے، پاک قرآن کو نجس جزدان میں نہیں رکھیں گے۔ قرآن پڑھتے ہو میرے بھائیوں؟ پڑھتے ہو نا، تلاوت کرتے ہو؟ قرآن کو نجس رحل پر رکھ کے پڑھو گے؟ کیوں بھائی؟ کہا کہ قرآن پاک ہے، نجس رحل پہ نہیں جائے گا۔ اچھا نیاز کا کھانا مجلسیں ہو رہی ہیں، نیاز ہو رہی ہے، نظر اللہ نیاز حسین، نیاز کا کھانا بڑی پاکیزگی سے بنایا، بڑی طہارت سے بنایا، نجس برتن میں رکھ کے دو گے؟ کیوں کہ نیاز کا کھانا ہے پاک، نجس برتن میں نہیں جائے گا۔ قرآن ہے پاک، نجس غلاف میں نہیں جائے گا۔ آب زمزم ہے پاک، نجس بوتل میں نہیں جائے گا۔ تو وہی فیصلہ تو آپ نے کر دیا، بڑے لاہور کے پڑھے لکھے مومن میرے سامنے بیٹھے، قرآن